درود پاک پڑھ کر کے سنائیں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک صلی اللہ علیہ وسلم علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب تبرک اتنا ہی باقی ہے تو جو لوگ بڑی بھاری بھیڑ کی شکل میں لے گئے وہ کیا لے گئے، اور جب لے جانے والوں کو مل گیا تو پھر اب تھکے ہوئے رومال میں سب کی نگاہ کے سامنے وہاں پر تھال میں لانے والا کون ہے؟ کسی نے لاتے ہوئے نہیں دیکھا، کسی نے تھال میں کو رکھتا لاتے نہیں دیکھا۔ اب جب سے ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ اللہ والے جب کسی پر کرم فرماتے تو ظاہر ہے وہ دیکھتا تو نہیں، بھائی دیکھتا تو نہیں۔ ایک چیز اور ہے، محفل میں ہم تشریف لائے آپ آئے تو ہم سب دیکھتے ہیں دیکھتے ہیں، لیکن جو ہم سے پوشیدہ ہیں وہ آتے ہیں مگر ہم انہیں دیکھ نہیں پاتے، ہم انہیں دیکھ نہیں پاتے۔ اب سرکار صدر اللہ فاضل نے صرف رومال ہی کیوں دیا کہ رومال لے جاؤ ڈھانپ دو، اور اس کے بعد اگھاڑ کر نہیں دیکھنا۔ اب جب نہیں دیکھا کام ہو گیا تو پیارے جب صدر اللہ فاضل کے دینے کا اندازہ ہم اور آپ نہیں لگا سکتے تو سرکار علی وقار کا اندازہ کون لگا سکتا؟ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ مولا علی کے گھرانے کا اندازہ کون لگا سکتا ہے؟ دوستان عزیز، اس لیے شاعر نے کہا، نجم صاحب نے بڑے پیارے انداز میں کہا کہ جب کے گدا بھری دیتے ہیں، آپ بولیے گا میں بھی بولتا ہوں، جب کے گدا کے گدا جب کے گدا بھری دیتے ہیں، شاہان زمانہ کی جولی محتاج کجبیے عالم ہے، ہم محتاج کجبیے عالم ہے، اجی مختار کا عالم کیا ہوگا، ہم مختار کا عالم کیا ہوگا۔ سبحان نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری یا علی، نعرہ حیدری یا علی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ہمیں اللہ والوں کی محبت سے کیا کرنا چاہیے، کیا درس ملتا ہے؟ اللہ کے ولی اور ان سے جو مراتب بلند ہے، دوستان عزیز وہ جماعت، پھر تابعی صحابہ اکرام کی ذات اور پھر رسول ہاشمی کی ذات ہے۔ اب دیکھیے ہماری مسجدیں سنی رہتی ہیں، کیوں؟ اور ہمارا عشق کیا ہے؟ ہم بے شمار مرتبہ ہم نے سنا آقا نے فرمایا الصلاۃ معراج المؤمنین۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میرے نبی فرماتے ہیں نماز مومن کی معراج ہے، اور معراج کس کو کہتے ہیں؟ دیدار۔ اب ہم کیسی نماز پڑھیں؟
जो हमें दीदार हो। एक हदीस सुनो, मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। तो जंग के मौके पर आते कौन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबी साथ में है। जंग लड़े सहाबा तशरीफ फरमा, आका तशरीफ फरमा उस मकाम पर पहुंचे जहां पर जंग होनी है। शाम का वक्त हो गया, मगरिब अदा की, इशा अदा कर ली और मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का हुक्म हुआ कि सब लोग अपने अपने कयाम गाह पर पहुंच जाए। दास्तानी अजीज पहुंचे हैं कयाम के लिए। उनके पास कोई क्वार्टर बने नहीं थे, कोई बिल्डिंगें बनी नहीं थी, कोई कमरे या रूम बुक नहीं थे, बल्कि आराम के लिए नोकीले पत्थर, वो नोकीले पत्थर जी। और वो कारोबार के लिए नहीं गए थे, वो जंग में गए थे सर कटाने के लिए। कैसे नोकीले पत्थर बिस्तर कर लिए। सरकार ने फरमाया जिनसे हमें जंग करनी है, कोई पता नहीं कि वो सोने के बाद सोते हुए पर हमला करे, इसलिए तो खड़े हो जाओ और पूरी रात पहरा लगाओ। ये सुना तो महफिल में सब खड़े हो गए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हम तैयार हैं। जी जी। लेकिन नबी ने दिलों को देखा, जो दिल ज्यादा तमन्ना में थे, आरजू में थे, खड़े तो सब हो गए, लेकिन जो दिल ज्यादा तमन्ना में थे आका के इस हुक्म को हम बजाएं और इस काम के लिए हम मुकर्रर हो जाएं। मेरे नबी ने फरमाया करीब आ जाओ। वो करीब आए, सबसे फरमाया आराम में चले जाओ। चले गए। मेरे नबी ने फरमाया कि तुम दोनों लोग पहरा लगाओ और पहरा लगाओ, ऐसा लगाओ ताकि कोई सोते हुए हमारी फौज पर हमला न करे। अब ये पहरा लगाने के लिए तीर तलवार नश्तर भाले लेकर के तैयार हो गए। पहाड़ों की चोटियों पर रात के अंधेरे में प्यारे पहरा लगा रहे हैं। घात लगाए कोई दुश्मन फौज सहाबाए किराम की फौज पर हमला न कर दे। लेकिन जब रात गुजरती चली गई, आधी रात आ गई, अब दोनों में एक मशवरा हुआ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दोनों में भी एक मशवरा हुआ, यार अल्लाह करे सुबह को हम शहीद हो जाएं। सुभान अल्लाह। एक दूसरे से कह रहे हैं मेरे लिए दुआ करना कि मैं शहीद हो जाऊं। वो कहते हैं तुम मेरे लिए दुआ करना, क्या जज्बा था? मैं शहीद हो जाऊं। लेकिन शहीद हो जाएंगे, जन्नत में सब कुछ होगा, पर नमाज ना होगी। तो अब रात बाकी है, जितनी चाहो नमाज पढ़ लो, या सुबह को वक्त मिले ना मिले। ईशा की नमाज में सो जाने वाले मुसलमान, फजर में न उठने वाले मुसलमान, असर में चाय को गुजार देने वाले मुसलमान, जोहर काम पर खत्म कर देने वाले मुसलमान। अब जरा सुन तो सही, क्या हमने कभी सोचा कि दम निकल गया नमाज न मिलेगी? क्या बात है। कल को काम तो मिलेगा, काम तो मिलेगा, लेकिन इस वक्त की नमाज नहीं मिलेगी। जो गई कुरान पढ़ो, कुरान कुरान कहता अरअयत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फज़ालिका अल्लज़ी यदउल यतीम वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन फवैलुल लिलमुसल्लीन। सुभान अल्लाह। मुसल्लीन मुराद है नमाजी, और बैल नमाज है जहन्नम की वो वादी जिससे खुद जहन्नम भी पनाह मांगता। अल्लाह। हम कुरान सिर्फ पढ़ते हैं, अरबी पढ़ते हैं, इबारत पढ़ते हैं, समझते नहीं है, समझते नहीं है। बैल वो वादी जहन्नम की जिससे जहन्नम भी पनाह मांगे। और नमाजी के साथ इसका जिक्र क्यों किया? यानी बैल वो जहन्नम की वादी उनके लिए है, उन नमाजियों के लिए जो नमाज तो पढ़ते हैं मगर वक्त निकाल कर
आलम ये है कि उन्हें बैल का हुक्म है, नमाज तो पढ़ते हैं पर वक्त निकाल कर, तो वो सोचे जो पढ़ते ही नहीं, तो क्या होगा? वो सोचे जो पढ़ते ही नहीं। दोस्तान अजीज सुनो,